अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और हर रोज मेरी नित नई बातें सुनिए। मैं अपनी गुफ्तगू को मैन काइंड एंड ह्यूमैनिटी के मुताबिक लेकर आता हूँ। मेरी किसी भी गुफ्तगू में कोशिश क्या बल्कि यकीन है, क्योंकि कंट्रोवर्सी नहीं है, किसी टेंशन का मामला मैं डिस्कस नहीं करता, जरूरत नहीं है। इतने अपने ही सुकून लेने के मामलात हैं कि हमें सुकून चाहिए, तो सुकून वाली ही बातें क्यों ना करें। सुकून मेडिटेशन है, सुकून फेथ से मिलता है, सुकून रिलैक्स करता है, सुकून बॉडी को, स्पिरिट को, और आपकी बॉडी के हर हिस्से को सुकून चाहिए। और हम अगर कंट्रोवर्सी को लेकर आएंगे तो पूरा ही चैनल्स, यूट्यूब, फेसबुक, ना जाने कितनी टेक्नोलॉजी जो है वो कंट्रोवर्सी से भरी पड़ी है। मेरा पैगाम मैनकाइंड है, मेरा मैसेज ह्यूमैनिटी है, हर इंसान तक पहुंचे, क्योंकि हर इंसान को पैदा करने वाली जात एक ही है, और उस जात का नाम है अल्लाह रब्बुल आलमीन। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और हर रोज मुझे सुनते चले जाइए। बहुत लोग बहुत वीक हो चुके हैं और बहुत वीक होते हैं। बहुत से लोग बहुत ही दुबले पतले होते हैं और बेचारे परेशान होते हैं कि बहुत मेडिकल में भागते हैं, मेडिकल में जाते हैं कि हमें कोई अच्छी ऐसी दवाई दे दे जिससे कि हम बहुत मोटे हो जाएं, सेहतमंद हो जाएं। बहुत लोग पतले दुबले, और अब पतले लोग इस पर गौर नहीं करते कि हमें खाने पीने में तवज्जो देनी चाहिए। खाने पीने में ये जरूरी नहीं है कि आपने मटन ही खाना है, आप मोटे हो जाएंगे। खाने में बहुत जरूरी नहीं है कि आपने देसी चिकन ही खाना है तो आप मोटे हो जाएंगे। खाने में जरूरी नहीं है कि आपने बटेर ही खाना है तो आप मोटे हो जाएंगे। अरे भाई प्लीज मेरी बातें सुनते चले जाओ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अगर ये अफोर्ड नहीं कर सकते, अगर आप वो अफोर्ड भी कर सकते हैं, तो ये मुर्गन गजाएं, ये जो मटन है, ये जो बटेर है, ये आपको बीमार करते हैं, ये आपको बीमारी की तरफ लेकर जाते हैं। और आपको क्या पता कि आपने जो चिकन मंगवा लिया है, क्या वो चिकन सही था या नहीं। वो चिकन किस मुर्गी से उन्होंने बनाया, क्या उसको हलाल करते वक्त अल्लाह अकबर कंप्लीट पढ़ा गया है कि नहीं, आपको नहीं पता। आपने मंगवाया, आपके घर में आ गया, ओके, अच्छा, इस तरह आप मटन खाते हैं। इसी तरह आपको यह नहीं पता कि मटन आपने मंगवाया तो मटन वाले ने हमें बकरे का जो गोश्त बनाकर भेजा, तो क्या उसको सही तरह हलाल किया, कितनी मर्तबा उसके ऊपर तकबीर पढ़ी, आपको नहीं पता। आप खा रहे हैं, वो खाने में आप खाएं, मना नहीं है, लेकिन इस खाने में आप सब्जी का इस्तेमाल कर लें, उसमें सब्जी डाल लें, आप सब्जी को डाल लें, आप खाएं। लेकिन जो लोग बहुत दुबले पतले हैं और वो मोटे नहीं हो पाते, वो बेचारे बहुत परेशान रहते हैं। आज मैं उन लोगों से बात करना चाह रहा हूं। बात यह है कि उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं कमजोर और दुबली पतली थी और काफी पतली थी। सेहतमंद होने के लिए मैंने ताजा पकी हुई खजूरें और खीरे खाए, जिससे मुझे बहुत फायदा हुआ। अब ये आयशा सदीका अपनी मिसाल दे रही हैं। हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा कौन है? उम्मुल मोमिनीन है। हजरत आयशा सदीका उम्मुल मोमिनीन है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहतरमा बीबी साहिबा है। आप बहुत पतली थी, आपने अपने आप को बेहतर करना था, तो यकीनन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया होगा कि खजूरें खाओ, खजूरों से बेहतर हो जाओगी। तो वो फरमाती हैं कि मैंने ताजा पकी हुई खजूरें खाई और खीरे खाए, जिससे वो फरमाती हैं कि मैं सेहतमंद हो गई। तो हजरत आयशा सदीका ने भी खजूर पे जोर दिया, क्योंकि खजूर खाने से सेहत मिलती है। जो बहुत पतले दुबले हैं,
وہ کھجور کھانا شروع کر دیں. 3 کھجوریں صبح کھائیں, 3 کھجوریں شام کو کھائیں, اور ہو سکے تو دودھ بھی ساتھ پی لیں, آپ کو فرق پڑے گا. اور کھجوریں صحت مند بناتی ہیں, انرجی دیتی ہیں, کھجوریں صحت آپ کو عطا کرتی ہیں. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صبح نہار منہ کھایا کرو, ایسا کرنے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں. نہار منہ کھجوریں کھایا کرو. میرے آقا فرما رہے ہیں خالی پیٹ صبح اٹھتے ہو نہار منہ تو کھجوریں کھایا کرو, پیٹ کے کیڑے ختم ہو جاتے ہیں. اب دیکھیں کہ میرے آقا, میرے پیارے سونے آقا رحمت اللہ للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرما دیا کہ جن کو پیٹ کی تکلیف ہے, جن کے پیٹ میں کیڑے ہیں, اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے جو ہیں وہ اپنے دانتوں کو چباتے ہیں, اکثر دانتوں کو رات کو کرتے ہیں بچے, یہ دانت چباتے ہیں, اپنے دانتوں کو دانتوں سے مارتے ہیں. کئی بچے سوتے ہوئے دانتوں سے ٹکراتے ہیں, یعنی دانت ملتے ہیں, ملتے ہوئے سوتے بھی رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بچے کے پیٹ میں کیڑا ہے. بڑوں کے پیٹ میں بھی کیڑے آ جاتے ہیں. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ پر کروڑوں درود و سلام, آپ نے اس کا کتنا پیارا نسخہ دے دیا. آپ فرماتے ہیں کہ خالی پیٹ کھجوریں کھایا کرو تو اپنے آپ اٹھتے ہیں. سو کر آپ خالی پیٹ اٹھتے ہیں تو خالی پیٹ کھجوریں کھائیں. خالی پیٹ کھجوریں کھانے سے آپ کو پیٹ میں جو کیڑے ہیں وہ بالکل مر جاتے ہیں, کیڑے ختم ہو جائیں گے, اور کیڑے آپ کے پیٹ سے نکل جائیں گے. آپ بہت سی بیماریوں سے بچ جائیں گے. اور آپ دیکھیں خاص طور پر کہ گیسٹرو پرابلم اس سے ختم ہو جائے گا. وہ صبح نہار منہ خالی پیٹ کھجوریں کھائیں, آپ کو گیسٹرو سے بھی فرق پڑے گا. جن کو اور گیس کی بیماریاں میرا خیال ہے اب آلموسٹ بہت بڑھتی چلی جا رہی ہے, کیونکہ لوگ کھاتے ہیں بیٹھ جاتے ہیں, کھاتے ہیں سو جاتے ہیں, اور واک نہیں ہے, ایکسرسائز نہیں ہے. جن کو بار بار سٹول پرابلم ہے وہ خالی پیٹ کھجوریں کھائیں. جن کو بار بار پیٹ میں درد رہتی ہے وہ خالی پیٹ کھجوریں کھائیں. اور جو بات میرے آقا رحمت اللہ للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے دیتے ہیں, وہ بات پرفیکٹ بات ہے. آپ نے جو فرما دیا خالی پیٹ کھجوریں کھایا کرو, تو آپ خالی پیٹ کھجوریں کھائیں. سو کر اٹھتے ہی نہار منہ تو آپ خالی پیٹ کھجوریں کھائیں, آپ کو فرق پڑے گا. آپ کہیں گے واقعی کمال ہو گیا, پیٹ کی درد بالکل ختم ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اجوا کھجور جنت کا پھل ہے, اس میں ہر بیماری سے شفا ہے.